आएँ तजवीद सीखें नहायत ही आसान तरीके से। सबक नंबर 19। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। इलाही आमीन। आज हम पढ़ेंगे मद वाले अल्फाज। मद किसे कहते हैं? मद का मतलब होता है खींचना, यानी आवाज़ को खींचना। आपको आयत के मौजू पर गौर करने का काफ़ी वक्त मिल जाता है। मद की अहम इक़साम। मद की अहम किस्में। मद की 2 किस्में हैं। नंबर 1 मद असली, नंबर 2 मद फ़रई। मद असली तो आप सब जानते ही हैं। हमने पहले पढ़ा था अलिफ मद, या मद और वाव मद। इसको मद असली बिल अलिफ भी कहते हैं, मद असली बिल वाव भी कहते हैं और मद असली बिल या भी कहते हैं। तो ये तो हम जान ही चुके थे। अब मद असली बिल अलिफ की मिसाल क़ाला क़ाला, और मद असली बिल या की मिसाल फ़ीही फ़ीही, और मद असली बिल वाव की मिसाल हूदू हूदू। अब हम पढ़ेंगे मद फ़रई। ठीक है। मद फ़रई में एक मद है मद मुत्तसिल। मद मुत्तसिल का मतलब है एक ही लफ्ज़ में जो मद आती है उसको मद मुत्तसिल कहते हैं। जैसे जाआ। अलिफ मद, या मद या वाव मद के बाद अगर एक ही लफ्ज़ में हमज़ा आ जाए, यानी अलिफ मद, या मद और वाव मद के बाद हमज़ा आ जाए, तो वहाँ पर मद मुत्तसिल होगी। और मद मुत्तसिल की मिक़दार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ तक हो सकती है। यानी कि इसको 2 अलिफ तक लंबा किया जा सकता है, 2.5 अलिफ तक और 4 अलिफ तक भी लंबा किया जा सकता है। अब हम इसकी मिसालें पढ़ेंगे मद मुत्तसिल की। जाआ जाआ, शाआ शाआ, सूउन सूउन, उलाइका उलाइका, हाउलाई, यशाउ हाउलाई, यशाउ अस्समाई अस्समाई, इसराईला इसराईला। अब पढ़ेंगे मद लाज़िम। मद लाज़िम भी एक ही लफ्ज़ में होती है। मद असली बिल अलिफ, मद असली बिल या और मद असली बिल वाव के बाद अगर साकिन या शद की अलामत आ जाए, कोई भी हर्फ हो उसके ऊपर साकिन की अलामत यानी सुकून या तशदीद या शद आ जाए, तो वहाँ पर मद लाज़िम होगी। मद लाज़िम की मिक़दार 3 अलिफ या 6 हरकत के बराबर इसको लंबा किया जा सकता है। अब हम इसकी मिसालें पढ़ेंगे। आल आना आल आना, जानुन जानुन, वलद्दाल्लीन
ولا الضالین۔ اب ہم پڑھیں گے مد منفصل۔ مد منفصل دو لفظ کے درمیان میں ہوتی ہے۔ پہلا لفظ الف مد یا مد یا واو مد پر ختم ہو اور دوسرا لفظ حمزہ سے شروع ہو تو وہاں پر مد منفصل ہوتی ہے۔ اور مد منفصل کی مقدار 2 الف 5 الف اور 6 الف تک ہو سکتی ہے، یعنی اتنا لمبا کیا جا سکتا ہے ان کو۔ اب ہم اس کی مثالیں پڑھیں گے۔ ما انزل، ما انزل، یا ایہا الناس، یا ایہا الناس، قالوا آمنا، قالوا آمنا، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو۔ اب ہم پڑھیں گے حروف مقطعات والے الفاظ۔ تجوید کسے کہتے ہیں؟ مخارج و صفات اور تلاوت کے قواعد کا لحاظ رکھتے ہوئے قرآن پاک کو پڑھنا۔ قواعد کون کون سے ہیں؟ لفظ اللہ، میم ساکین، میم مشدد، نون ساکین، نون مشدد، را، مد اصلی بالالف، مد اصلی بالیا اور مد اصلی بالواو اور وقف۔ ٹھیک ہے۔ حروف مقطعات، ان حروف کو ملا کر ایک لفظ کی طرح نہیں پڑھا جاتا بلکہ ہر حرف الگ الگ پڑھا جاتا ہے، اس لیے اس کو مقطعات کہتے ہیں، یعنی قطع کیے ہوئے، ٹکڑے کیے ہوئے، الگ الگ۔ جیسے مثال ہے یاسین، ہم اس کو یاس نہیں کہیں گے، اس کو ہم الگ الگ پڑھیں گے، یعنی ملا کر نہیں پڑھ سکتے ہم اس کو۔ یاسین۔ قرآن میں کل 14 حروف مقطعات ہیں جو 29 سورتوں کے شروع میں آئے ہیں۔ اس کو 6 حرکات کے برابر لمبا کیا جاتا ہے حروف مقطعات کو۔ صاد، صاد، یاسین، یاسین، حامیم، حامیم، الف لام میم، الف لام را، الف لام را، الف لام را، طاسیم میم، طاسیم میم، الف لام میم را، الف لام میم را، کاف ہا یا عین صاد،
کاف ہا یا عین صاد۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے سبق میں ملاقات ہوگی۔ دعا کرتے رہیے ربی زدنی علما۔ اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔